आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। मियां साहब का भेस बदलकर मार्केट्स का दौरा और बकौल हुकूमत परवेज मुशर्रफ की क़यादत में सामने आने वाला बेरोजगारों का टोला, क्या कोई फर्क पड़ेगा? ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। आलू क्या भाव है? प्याज का क्या रेट है? पहले क्या था? आलू प्याज ये भी नीचे आ चुके हैं बहुत। इसी दौर में अल्लाह के फजल करम से बिजली भी आ जाएगी। हमको तो इंतजारे सहर भी कबूल है, लेकिन शबे फिराक तेरा क्या उसूल है। लुटकर समझ रहे थे कि नादिम है राहजन, कितनी हसीन अहले मुरव्वत की भूल है। एक पुरानी कहानी है, कुछ इसी तरह सुनाई जाती है कि एक बादशाह था और वो बादशाह बहुत ही रहमदिल, खुदातर्स और इंसाफ पसंद था। इसके दौर में शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीते। वैसे कहानी में शेर और बकरी के सिर्फ घाट पर पानी पीने तक का जिक्र है। पानी पीने के बाद शेर बकरी का क्या हाल करता है, ये अंदाजा लगाना कहानी सुनने वाले का काम है। बहरहाल बादशाह भेस बदल कर अवाम का हाल मालूम करता, हम नौमान की सूरत हाल मालूम करता, नोटिस लेता और कमेटियां बनाता। इसके बाद क्या होता है ये भी कहानी में नहीं बताया जाता और कहानी इसी तरह बादशाह की रहमदिली, सखाफत और मेहनत के कसीदे पढ़ती खत्म हो जाती है। कहानी ये इसलिए याद आई कि आज मियां साहब ने भी दौरे बादशाहत की याद ताज़ा कर दी और भेस बदले बगैर अपने एक रतन के साथ मार्केट्स का दौरा किया। सब्जियों और फलों की कीमतें मालूम की और गरीब आवाम के लिए महंगाई में मजीद कमी की नवीद भी सुनाई। लेकिन ये सब क्या है? क्या ये एक काउंसलर के काम में और वजीर आजम के काम में कोई फर्क होना चाहिए? अगर आवाम से इतनी ही मोहब्बत है तो उस काबिना की कारकर्दगी पर नजर रखें जो कहने वालों के मुताबिक नाबीना बनकर काम कर रही है। और क्या वजीर आजम का काम फलों और सब्जियों की कीमत मालूम करना है या कीमतों का तयन करने वाले निजाम को दुरुस्त करना? अपनी 2 साला हुकूमत की जिंदगी में आने वाले बहरानों के जिम्मेदारों का एहतसाब करना। जिम्मेदारों का एहतसाब ये एक ऐसा जुमला है जो कम अज कम पाकिस्तान में हर काम से जुड़ा हुआ है। इलेक्शन का एहतसाब, धांधली करने वालों का एहतसाब, मैंडेट चुराने वालों का एहतसाब, करप्शन करने वालों का एहतसाब, दर्दनाक दहशतगर्दी करने वालों का एहतसाब, मुहिब्बे वतन कुव्वतों पर इल्जाम लगाने वालों का एहतसाब। लेकिन क्या ऐसा कोई हिसाब किताब, एहतसाब कभी हो सकेगा? इसी हवाले से प्रोग्राम में बात करेंगे और हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब ने ज्वाइन किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इमरान जफर लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डिफेंस एनालिस्ट एयर मार्शल शाहिद लतीफ साहब प्रोग्राम में मौजूद हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें शौकत यूसुफजई साहब ने ज्वाइन किया है। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहेगा न्यूज बीट। तारिक फजल चौधरी साहब आपसे शुरू करते हैं। बाकमाल लोग, लाजवाब सर्विस, वैसे तो ये हमारी जो कौमी एयरलाइन है उसका स्लोगन है, लेकिन आज मियां साहब जो हैं वो आपके साथ उन्होंने मुख्तलिफ मार्केट्स का विजिट किया और उन्होंने ये साबित किया जो कि पाकिस्तान की आवाम है ना, उसका बड़ा दुख, बड़ा दर्द है उनके दिल में। लेकिन क्या ये काम उनका था? क्या ये काम एक मैजिस्ट्रेट, एक DCO नहीं कर सकता था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये जो आपने जुमला कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने आपके साथ दौरा किया, मेरे साथ दौरा उन्होंने नहीं किया बल्कि मैंने उनके साथ दौरा किया। चलें जी, ऐसे ले लें। दूसरी बात यह है जी कि मैं आपने जो अपने इंट्रो में कलमात के, मैं आपकी वसातत से मीडिया की अजमत को सलाम करता हूँ, आफरीन पेश करता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब अगर दौरा ना करें, अगर कहीं ऐसी मकामात पे ना जाएं तो आपके जुमले और आपके जुमलेबाजियाँ, आपकी जनाब बातें, और अगर वो निकलते हैं, पब्लिक में जाते हैं, अवाम में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, आम आदमी से बगैर किसी प्रोटोकॉल के, बगैर किसी सिक्योरिटी के मिलते हैं, देखा भी होगा आपने साहब, और इस्लामाबाद ज़्यादा बड़ा शहर नहीं है, आप उनसे खुद पूछ भी सकते हैं, तो तब भी जनाब आपकी जुमलेबाजियाँ, तब भी आपकी जो है आप चाह रहे हैं तारीफ की जाए, ताने तंज। मैं बड़ा हैरान हूँ वैसे आप मीडिया की स्ट्रेटजी के ऊपर। ये मेरी समझ से तो ये पॉलिसी बालातर है। मैं ये तवक्को कर रहा था कि आज आप मुझे ये कहेंगी कि ये एक बड़ी पुकार थी या इमेज बिल्डिंग थी। आप आज ये कहेंगी, आपको आज ये कहना चाहिए था कि वज़ीर आज़म साहब बाहर निकले हैं, आवाम से मिले हैं, वहाँ पे उन्होंने पब्लिक और जाके उन्होंने रेट चेक किए, लोगों से पूछा कि आपके लिए जिंदगी में वो आसानी पैदा हो रही है, मजीद क्या हम कर सकते हैं।
شکایات سنی لوگوں نے، ان سے برملا شکایات بھی کی جو ان کے مسائل تھے، چاہے وہ تاجر تھے چاہے وہ باقی شہری تھے، بغیر کسی سیکیورٹی کے آج کل کے حالات میں مطلب ان کے باہر نکلنے کی تعریف کرنی چاہیے، یہ ایک تعریف بڑا اچھا قدم تھا، اچھا تھا۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ جیسے میں نے گزارش کی کہ بغیر کسی سیکیورٹی کے عام عوام کے ساتھ کھڑے ہونا، تاجروں سے ملنا، پبلک سے ملنا، یہ اپریشیبل بات ہے۔ اور یہ دورے اس لیے نہیں ہوتے، ہر ہفتے ویسے بھی ملتے ہیں، یہ دورے اس لیے نہیں ہوتے کہ اس ایک دورے سے پاکستان کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے یا پبلک کے سارے جو یہ قیمتیں ریلیٹڈ چیزیں، مجسٹریٹ کی یا اپنی ان تمام اداروں کی جنہیں ان قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے اپنی ڈیوٹی ادا کرنی ہوتی ہے، وہ اپنی جگہ پہ ہے، وہ چیک کرنا کس کا لیکن کام یہ دورے یقیناً ان تمام اداروں کا کام ہے۔ اس طرح کے دورے ان تمام اداروں کے لیے بھی ایک میسج ہوتے ہیں ان اداروں کو، پرائم منسٹر جو ہیں، مجھے 2 جملے بولنے دیں پلیز، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بیچ میں ٹاک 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 اگر آپ نہ کریں، میں 2 جملے بول لوں بغیر کرپشن کے، مکمل جلدی کر لینا، میں اگلا سوال تو کروں کہ جو ریلیف آپ عوام کو دینا چاہتے ہیں کیا وہ اس طرح مل سکتا ہے؟ طارق فضل چودھری صاحب 2 کے ساتھ 4 جملے لگا لیں، لیکن یہ بتا دیں کہ میاں صاحب کتنے شہروں میں کتنی مارکیٹس کا دورہ کریں گے اگر اسی طرح ریلیف مل سکتا ہے، وہ ریلیف جو آپ عوام کو دینا چاہتے ہیں؟ آپ وہاں موجود تھے، آپ کے سامنے عوام نواز شریف صاحب سے شکایت کر رہی تھی کہ دن رات کام کر رہی ہے آپ کی حکومت، اس کے باوجود ثمرات عام آدمی تک، عام لوگوں تک نہیں پہنچ رہے۔ دیکھیں یہ باتیں جو آپ کر رہی ہیں نا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس دورے میں واقعی وہ عام لوگوں سے ملے اور ان کے مسائل سنے، انہوں نے لوگوں نے جہاں ان کے دل میں اگر کوئی شکایت تھی وہ بھی اس کا بھی انہوں نے اظہار کیا۔ اور جو آپ کہہ رہے ہیں نا ثمرات، تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یقیناً ان قیمتوں کو کنٹرول کرنا، یہ سارے معاملات دیکھنا مختلف اداروں کی ذمہ داری ہے۔ اس طرح کے دورے ایک میسج ہوتے ہیں 2 قوتوں کے لیے، ان اداروں کے لیے کہ پرائم منسٹر اس کے اوپر ذاتی طور پہ توجہ رکھے ہوئے ہیں اور وہ ریزلٹس لیں گے، کسی جگہ زیادتی ہوئی جو افسران ہوں گے ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ دوسرا عوام کے لیے کہ جس لیڈر کو آپ نے ووٹ دیا ہے، منتخب کیا ہے، وہ آپ کی تکلیفوں سے، آپ کے پرابلم سے، اور آپ کے لیے اگر کوئی آسانی پیدا ہوئی ہے تو وہ انہیں دیکھنے کے لیے آیا ہے کہ کیا اس آسانی کے ثمرات آپ تک پہنچے ہیں۔ اگر پیٹرول کی قیمتیں یا دیگر معاملات اچھی مینجمنٹ ہو رہی ہے تو کیا اس کے ثمرات عام آدمی کی زندگی میں پہنچ رہے ہیں؟ یہ ان کا فرض نہیں تھا، یہ 1 to 1 پبلک اور پرائم منسٹر کا ریلیشن ہے، یہ ایک 1 to 1 ریلیشن تھا پبلک کا اس کے پرائم منسٹر کے ساتھ۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پاکستان کی ہزاروں لاکھوں جو مارکیٹیں ہر ایک کا دورہ وزیر اعظم خود کریں گے۔ یہ دورے جو ہیں یہ ایک احساس دلاتے ہیں کہ اس لیڈر کے دل میں آپ کے لیے احساس ہے اور وہ نظر رکھے ہوئے ہیں، اور یہ دورے وہ جاری رکھیں گے، یہ بھی میں آپ کو عرض کر دوں۔ سر ویسے اگر بحرانوں پہ بھی کوئی ایکشن ہو جاتا نا تو عوام کو زیادہ احساس ہوتا کہ وزیر اعظم کے دل میں بڑا درد ہے ان کے لیے۔ بحرانوں کے اوپر ایکشن ہوگا۔ میں آدھا جملہ آپ کو بتا دوں کہ اگر پاکستان میں لوگ یا آپ میڈیا یہ سمجھتا ہے کہ جو بحران تھے ان کے اوپر جو جب آپ ایکشن لیں گے نا تو ہم بھی احساس کر لیں گے۔ مکمل ہو چکی ہے، مکمل نہیں ہوئی، وہ کارروائی ابھی ہونی ہے۔ شوکت یوسفزئی صاحب آپ لوگ ویسے ہی کہتے ہیں پھر حکومت کچھ نہیں کر رہی ہے، کوئی ان کو عوام کا احساس نہیں ہے، حالات بگڑ رہے ہیں۔ آج آپ نے دیکھا نہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ طارق فضل چودھری صاحب کے ساتھ انہوں نے وزٹ کیا مختلف مارکیٹس کا، ابھی جیسے کہ وہ بتا رہے تھے کہ عوام کی مشکلات کو انہوں نے جانا، قیمتوں میں کمی کا جائزہ انہوں نے لیا، جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے انہوں نے ہدایات دی۔ یہ کام نہیں ہے شوکت یوسفزئی صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں اگر یہ کہ مسلسل اس طرح کے دورے پہلے کر لیتے تو لوگ اتنا غیر معمولی نہ سمجھتے اس کو، یہ ویسے حکمرانوں کو تو کرنا چاہیے، لیکن ایک پہلی بات یہ کہ یہ دورے تو تب کرتے ہیں جب یہ کوئی فیصلے تو کر لیتے نا، عوام کو کوئی ریلیف دے دیتے، پھر اس کے جا کے مارکیٹوں کی چیکنگ کر لیتے کہ جی اس میں عوام کو واقعی ریلیف مل رہا ہے یا نہیں مل رہا۔ ان کے تو اپنے دور میں پیٹرول غائب ہو جاتا ہے، ان کے اپنے دور میں ہمیں تو یہ خطرہ تھا کہیں دوبارہ آٹے کا بحران نہ پیدا ہو جائے ہمارے پاس۔ یہ اس طرح کے دورے صرف یہ کہ جو پریشر ڈالا گیا ہے ہماری جو حقیقی اپوزیشن کی ہے پاکستان تحریک انصاف نے، یہ اس کا پریشر تھا ان پہ اور ابھی ہے، مسلسل ہے۔ یہ اپنی وہ ساکھ بچانے کی کوشش میں، میں چودھری فضل صاحب بہت اچھے انسان ہیں، میرے دوست بھی ہیں، لیکن یہ کہ دیکھیں اس پہ ان کو بھی خوش ہو جانا چاہیے کہ دھرنوں کی وجہ سے کم از کم نواز شریف صاحب آپ دھرنوں کا کریڈٹ اپنے ممبران کے ساتھ ملتے بھی ہیں، ان کے ساتھ مل کر عوام کے پاس بھی جانے کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ پہلے تو یہ اسمبلی میں نہیں آتے تھے، پہلے اسمبلی میں آ کے وہ ہاتھ نہیں ملاتے تھے، وزیر داخلہ کو وہ 3 مہینے ٹائم نہیں دیتے تھے۔ تو آج وہ اگر مارکیٹ میں آگے وہ چیکنگ کر رہے ہیں تو پہلے بات ہے کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ چینی کی قیمت کیا ہے اور پھر چیکنگ کرنی چاہیے تھی کہ چینی آپ کو اس قیمت میں مل رہی ہے یا نہیں مل رہی۔ تو مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے جا کے کون سا ریلیف دیا عوام کو اور اس سے فائدہ کیا ہوگا۔ ٹھیک ہے، کون سا ریلیف دیا اور فائدہ کیا ہوگا، لیکن عمران ظفر لغاری صاحب یہ
بہترین آئیڈیا، یہ سنہری بات، یہ اتنی عوامی بات آپ لوگوں کے ذہنوں میں کیوں نہیں آئی؟ نہ گیلانی صاحب، نہ زرداری صاحب، نہ راجہ پرویز اشرف صاحب، آپ لوگ تو کبھی اس طرح باہر نکل کر نہیں گئے اور عوام کی مشکلات آپ نے نہیں جانی، لیکن کیا ان کی کوششوں سے یہ لگ رہا ہے کہ یہ سسٹم اس طرح ٹریک پر آ جائے گا؟ یہ جو کوششیں یہ کر رہے ہیں وہ نظر آ رہی ہیں آپ کو سسٹم کو ٹریک پہ لانے کے لیے؟ دیکھیں پارس، سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ اچھی بات ہے اگر پرائم منسٹر مارکیٹوں میں گئے ہیں، لوگوں سے ملے ہیں، چلے ایک ہی دکان پہ چلے گئے، کوئی بڑی بات نہیں، اچھی بات ہے، خوشائن بات ہے۔ جہاں تک آپ نے ہمارا تعلق رکھا پیپلز پارٹی کی، آپ نے بات کی، تو یہ پیپلز پارٹی کا ہی ٹرینڈ تھا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے یہ ٹرینڈ ڈالا تھا، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے ڈالا تھا پرائم منسٹر کو وزیر اعظم پاکستان کا۔ گزشتہ 5 سال کا بتا دیں۔ دیکھیں جی، گزشتہ 5 سال کامل شاہ بہت نکلے ہیں، کافی نکلے ہیں، ہم لوگ کافی جاتے ہیں سندھ میں ادھر ادھر، سارے ہمارے جتنے بھی سینئرز ہیں، اور پرائم منسٹر صاحب میرے خیال میں گیلانی صاحب بھی ضرور گئے ہوں گے بازاروں میں، میرے ذہن میں نہیں آ رہا لیکن ضرور گئے ہوں گے ڈیفینیٹلی، ایسے ہو نہیں سکتا کہ وہ نہ گئے۔ اچھی بات تو ذہن میں رہنا چاہیے، تو ہو سکتا ہے ابھی میرے پاس نہیں ہے لیکن اگر میں اس لیے۔ اور دوسری بات یہ کہ دیکھیں عوامی نمائندوں سے تو آپ ملتے نہیں ہو، آپ اپنی پارلیمانی پارٹی کی ایم این ایز کی میٹنگ تو بلاتے نہیں ہو، آپ ان کے مسئلے تو سنتے نہیں ہو، آپ اپنے سینیٹروں سے تو ملتے نہیں ہو، آپ اپنے وزراء سے تو ملتے نہیں ہو، جو حقیقی عوامی کے نمائندے ہیں، جو عوام میں بازار۔ آپ تو ایک دن چلے گئے نا، ایم این ایز، ایم پی ایز، آپ کے سینیٹر تو 24 گھنٹے بازاروں میں اپنے ڈیروں پہ بیٹھے عوام سے مل لیتے ہیں نا وزیر اعظم صاحب، کیا ضرورت ہے ایک دکان پہ عوام ملنے سے نہیں ہوتا، ایک فروٹ کی شاپ پہ صرف جا کے عوام کی قیمت، صرف اس کی سبزیوں کی قیمت معلوم کرنے سے عوام سے ڈائریکٹ ملنے نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی اچھا جسٹر ہے، ایسی کوئی بات نہیں۔ اسے ایڈمنسٹریشن جو ہوگی وہ تھوڑا بہت قابو میں آئے گی اور احتیاط کرے گی کہ کہیں پرائم منسٹر صاحب اللہ نہ کرے، میں تو کہتا ہوں اللہ کرے، میری دلی خواہش ہے کہ پرائم منسٹر دادو آئے، دادو کے بازار میں جائے، شکارپور کے شہدا کے ان کے ساتھ اپنا فاتح خوانی کرنے جائے، لیکن یہ صرف کی آپ نے بات کی وہ کہاں آتی ہے؟ وہ تو ماموں بناتی ہے، شہباز شریف صاحب کو اتنی دفعہ بنا چکی ہے۔ شاہد لطیف صاحب، یہ جس طرح وفاق میں اور صوبوں میں کام ہو رہا ہے، کیا خیال ہے یہی کام کرنے کا طریقہ کار ہے یا یہ کاسمیٹک سرجری ہے؟ اگر یہ کام ہے تو اس کے اثرات کہاں ہیں، اور اگر یہ سرجری ہے تو کام کب ہوگا، کیسے ہوگا؟ کاسمیٹک سرجری نہیں، یہ کاسمیٹکس ہیں جی۔ دیکھیں یہ اس سے قطع نظر کہ پرائم منسٹر صاحب کا لوگوں کے اندر جانا ایک بہت اچھی نظر سے اس کو دیکھا جانا چاہیے، مگر اس کی انٹینشنز بھی ہمیں نظر آنی چاہیے نا کہ اس کے پیچھے نیت کیا ہے۔ اگر تو یہ فوٹو شوٹ ہے اور جو لگتا ہے ایسا ہی ہے تو پھر تو اس کے پیچھے مقصد ہی کچھ اور ہے، کیونکہ جو آپ کے کام ہیں ان کاموں سے نظر آنا چاہیے کہ لوگوں کا احساس کتنا ہے آپ کو۔ مطلب بجلی کا مسئلہ حل نہیں ہوا، گیس کا مسئلہ حل نہیں ہوا تو جانا چاہیے نا، پھر گھروں میں جائیں اور لوگوں سے، جب اسکول صبح بچے بغیر ناشتے کے جا رہے ہوتے ہیں تو اس کا بھی پھر آپ کو فیل ہونا چاہیے۔ بجلی اگر نہیں آ رہی تو یہ جو گیس کے حوالے سے ڈیڈ لائن دے دی ہے انہوں نے کہ وہ 2 سال میں وہ گیس کا جو پرابلم ہے وہ ختم ہو جائے گا، بجلی کا بحران بھی وہ کہہ رہے ہیں ہمارے اسی دور میں ختم ہو جائے گا، لیکن شاہد لطیف صاحب وہ کہہ رہے ہیں حکومت کو کام نہیں کرنے دیا جاتا، یہ کبھی دھرنوں میں الجھا دیتے ہیں، کبھی دھاندلی میں الجھا دیتے ہیں، کبھی کسی اور چیز میں الجھا دیتے ہیں۔ نہیں تو دھاندلی سے پہلے یہ سارے مسائل ٹھیک، یہ دھاندلی تو ایک ایشو ہے نا، اس کو حل کرنا بھی حکومت کا کام ہے۔ دھرنوں سے پہلے کیا سارے کام ٹھیک چل رہے تھے؟ اور یہ جو بالکل ابھی بات چیت ہو رہی تھی، دیکھیں جس کا کام اسی کو سانجھے۔ اگر ہمارے سسٹم میں بلدیاتی نظام کو آپ قائم کر لیں جو کہ جمہوریت کا ایک امپورٹنٹ حصہ ہے، بلکہ ایک اسینشل حصہ ہے، تو پھر آپ کو کم از کم یہ کاؤنسلرز والے کام تو نہ کرنے پڑیں، یہ تو ان کا کام ہے۔ اور اگر آپ پارلیمنٹ میں چلے جائیں اور یہ جو آپ نے وزراء بنا رکھے ہیں اور پارلیمنٹیرینز ہیں، ان کو کہیں نا وہاں پہ پریزنٹیشنز دیں، پرائم منسٹر صاحب ریگولر ہو جائیں، ان کو ساری پکچر پارلیمنٹ کے اندر نظر آنی شروع ہو جائے گی۔ تو جو لوگوں کے مسائل ہیں، اگر مہنگائی کا مسئلہ ہے، اگر سرکاری سکولوں میں کچھ نہیں ہو رہا، سرکاری اسپتالوں کی جا کے ایکوپمنٹ دیکھ لیں، یہ سارے مسائل پارلیمنٹ میں لائیں اور پارلیمنٹ میں لوگ بریف کریں، پھر وزیر اعظم یا ان کے بہاف پہ کوئی جا کے اس کو کراس چیک کرے۔ یہ 2 سال بعد اگر ایک دن آپ لوگوں سے ملنے چلے گئے، یہ کوئی حل، اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ شاہد لطیف صاحب اگر یہ کام بھی باقی لوگ کر لیں گے، ادارے کریں گے، تو پھر پرائم منسٹر کیا کریں گے؟ پھر وہ کیسے ملیں گے عوام سے؟ شاہد لطیف صاحب کو میں ایک جواب دیکھیں، جتنے بھی ہم پارلیمنٹیرینز ہیں، چاہے وہ نون لیگ کے ہوں، چاہے پیپلز پارٹی کے، جس کے بھی ہوں، پی ٹی آئی کے، دیکھیں ہمیں اپنے حلقے کے لوگوں کے بازاروں کے مسئلے مسائل سب پتہ ہے، لیکن حل ہم نہیں کر سکتے۔ حل حکومت کر سکتی ہے، وفاق کر سکتا ہے۔ پاکستان میں اس وقت 22 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، 22 گھنٹے، 2 گھنٹے ہم صرف بجلی دیکھتے ہیں دن میں۔ گیس کے ٹائم، کوکنگ کے ٹائم پہ گیس چلی جاتی ہے، ہم نہیں دیکھ رہے گیس پچھلے 2 سال سے، ہم بجلی نہیں دیکھ رہے سندھ میں۔
یہ پاکستان میں پورے پنجاب میں بھی ہو رہا ہے, یہ کے پی کے میں بھی ہو رہا ہے, یہ بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے. آپ بالکل صحیح بات کریں, لیکن شکارپور کے ہاسپٹلز میں یہ ڈاکٹرز نہیں تھے, میڈیسن نہیں تھے, ایمبولینسز نہیں تھی. یہ بھی وزیر اعظم کا کام ہے, یہ وزیر اعلیٰ سندھ کا کام ہے. ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کو اگر آپ کراچی کے سول ہاسپٹل سے کمپیئر کریں تو میرے خیال میں آپ یہ بہت بڑی غلطی کر رہی ہیں. ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں بنیادی سہولتیں ہونی چاہیے, کمپیریزن میں تو جا ہی نہیں رہی. بنیادی سہولتیں وہاں پہ ہیں, موجود ہیں, لیکن اتنا بڑا واقعہ آج تک گدا گاڑی پہ لوگوں کو ہاسپٹلز لے کے گئے. ایک ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں کتنے, ایک ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں پارس کتنے ایمبولینسز ہوتے ہیں؟ ایک سیکنڈ, دھماکے سے کتنی ہلاکتیں ہوئی اور طبی سہولتیں نہ ہونے کی وجہ سے کتنی ہلاکتیں ہوئی, آپ کو پتہ ہے نا اس چیز کا؟ مجھے بالکل پتہ ہے, لیکن میں شکارپور نہیں تھا, لیکن میں اپنے گاؤں بیٹھا ہوا تھا. لیکن آپ کو پتہ ہے ایک ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں کتنے, آپ پورا پاکستان اٹھا کے دیکھ لیں, کہیں پہ پورے ڈسٹرکٹ جو ہمارے چھوٹے چھوٹے ڈسٹرکٹ ہیں وہاں پہ کتنے نہیں ہوتا, نہیں ہوتا نا, گورنمنٹ نہیں دیتی نا, ہم کیا کریں, این ایف سی کے پیسے انہوں نے روکے ہوئے ہیں, یہ ہمیں وہ چیزیں خدا کو یہ تو آپ عجیب بات بتائیں, انہوں نے ہماری ساری فنڈنگ روکی ہوئی ہے. اپنے ہیلتھ سروس کی ناکامیوں کا ذکر کا کام ہے پروونشل, اپنی ہیلتھ سروس کی ناکامیوں کا ذکر کبھی لیکن بات سنیں, ابھی یہ پاکستان انڈیا تعلقات کا بیچ میں ذکر کر دیں گے کہ اس کی وجہ سے ہمارے اسپتالوں میں ڈاکٹر یہ بات سمجھ نہیں آئی. پارس دیکھیں, آپ کے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل جو ہمارے چھوٹے چھوٹے 1500 ارب روپے کہاں پچھلے سال میں آپ نے خرچ کیا ہے, جو فنڈ تھا 1500 7 سالوں میں, سوری 7 سالوں میں خرچ ہوئے ہوں گے. کہاں ہوئے سر, دیکھیں یہی تو لاپرواہی ہے, ہوئے ہوں گے. آپ کے کڈنی سینٹر بنے ہوئے ہیں, ہاسپٹل آپ کے بنے ہوئے ہیں, لاڑکانہ میں ڈاکٹرز ہیں, آپ کا بہت بڑا ہاسپٹل ہے اس ریجن میں, شکارپور والے ریجن میں, لاڑکانہ کا جسے چانڈکا میڈیکل ہاسپٹل ہم کہتے ہیں, وہاں پہ ہر طبی سہولت موجود ہے, لیکن وہاں سے 2 گھنٹے کی 1 گھنٹے کی ڈرائیو ہے وہاں سے شکارپور, اور چھوٹے چھوٹے ڈسٹرکٹ ہمارے جتنے بات نہیں کری, میں سہولتوں کی بات کر رہا ہوں. وہاں پہ ہارٹ ہے, لغاری صاحب صوبائی وزیر صحت نہیں ہے جی, کہ تاکہ یہ ساری ذمہ داری, میری بات سن لیں, تاکہ ساری ذمہ داری ان کے اوپر عائد ہو. میری بات تو سن لینا, ایک جملے کاٹنے کو بہت شوق ہے آپ کو. جی پارٹی کی بات ہو رہی ہے نا, میں پارٹی کی بات کر رہا ہوں کہ ان کے لیے بہتر یہ ہے کہ انہیں مان لینا چاہیے کہ وہاں پہ غفلت ہوئی ہے, وہاں پہ سہولیات کی عدم دستیابی تھی, سہولیات کی عدم دستیابی تھی. غفلت ہم سے نہیں تو پھر کس سے ہوئی ہے؟ پھر غفلت اگر آپ یہ سارے خودکش حملے کو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ طبی سہولت نہ ہونے کی وجہ سے اتنی شہادتیں ہوئی ہیں, تو خدا کو مانے پارس, آپ کیا لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. ڈبل زیادتی ہے. ایک طرف آپ کے پاس شدید غفلت ہوئی ہے, اور اوپر سے پھر آپ ان لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑکنے کے لیے آپ اس کو کہاں مانتی ہیں حکومتیں, کہاں مانتی ہیں, آپ لوگ مانتے ہیں بھائی, جہاں پہ ہوتی ہے مانتے ہیں. ابھی پیٹرول کی شدت اس میں آپ نے مانا, آپ کے کسی وزراء نے ڈیزائن دیا, پیٹرول ملک میں نہیں ہے, بالکل مانا, پہلی بار ہم نے کہا دادو کی غلطی نہیں ہے ملک میں. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں, ٹھیک ہے سر. پاکستان تحریک انصاف, آپ کے وزراء کی بھی بات ہوئی نا, آپ کے وزراء تو یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو سیاست ہے وہ اس سے نون لیگ سے زیادہ پاکستان کو خطرہ ہے. تو کیا ویسے یہ بتا دیں, نون لیگ جو ہے وہ پاکستان سے زیادہ مضبوط ہے کیا؟ نون لیگ کا مقصد پاکستان ہے, اور جو کچھ پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے اس سے صرف پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. دیکھیں, جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں نا, وہ اقتدار میں آتی ہیں اور جاتی ہیں. سیاسی ورکرز الیکشن لڑتے ہیں, جیتتے ہیں اور ہارتے ہیں, یہ اس کھیل کا حصہ ہے. یہ اگر کوئی جماعت الیکشن ہار جاتی ہے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ جماعت ختم ہو گئی ہے یا اس کا ناقابل تلافی نقصان ہو گیا ہے. ٹھیک, لیکن ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی اختلافات میں اور مسلم لیگ نون کی دشمنی میں آپ اتنا آگے نہ جائیں. اچھا, ہماری ہارنے یا جیتنے کو چھوڑ دیں, وہ تو ہم برداشت کریں گے, وہ تو سیاسی میدان ہے, سب لڑیں گے, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن اس وقت جو ملک میں حالات ہیں, اگر ہم نے اپنے طرز عمل سے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے ہم نے اس طرح کے طرز سیاست اختیار کی, اس سے ملک کو نقصان ہو سکتا ہے. اس سے ملک اس وقت جس دہانے پہ کھڑا ہے, آج پاکستان کے صوبوں میں مختلف سیاسی جماعتوں کی حکومت ہے, مرکز اور ہے. ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان ایشوز کے حوالے سے جہاں پہ ملک کی سلامتی, ملک کی انٹیگریٹی, ملک کی سالمیت, ملک کا وقار, ملک کا مستقبل وہ ہو, وہاں پہ ان جماعتوں کو یہ احساس نہ ہو کہ مرکز میں کوئی اور ہے. ہم اگر دہشت گردی کی جنگ کی بات کرتے ہیں, انہوں نے ماشاءاللہ سپورٹ کی پاکستان کی تمام قومی قیادت نے, اور ہم بھی ان کو وہی سپورٹ دینا چاہتے ہیں. لیکن اگر اس کے بیچ میں آپ درار ڈالیں گے, رکھنا ڈالیں گے, اور آڑے ان چیزوں کو لے کے آئیں گے جو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے ذاتی اختلافات ہیں, آپ کی ذہن کی ایک سوچ ہے. شوکت یوسفزئی صاحب, جو بات طارق فتح چودھری صاحب نے کی نا, حکومت یہ بھی کہہ رہی ہے آپ کا احتجاج جو ہے نا وہ بے سود ہے. جو پولیٹیکل پارٹیز ہوتی ہیں نا, ان کی مقبولیت ثابت ہوتی ہے بیلٹ باکس سے, جو پاکستان تحریک انصاف ثابت نہیں کر سکی. جب آپ دھاندلی کو ثابت نہیں کر سکے تو بتائیں وہ کون سا پیمانہ ہے جس کی بنیاد پر آپ ان کے مینڈیٹ کو مانیں گے, تسلیم کریں گے؟ دیکھیں, میرے خیال سے بہت آسان سا تھا. جوڈیشل کمیشن ابھی تک اگر بن جاتا نا, بجائے اس کے کہ پرائم منسٹر اپنی
साख को बचाने के लिए मार्केटों में फिर रहे हैं। अगर ये जुडिशियल कमीशन बन जाता तो बहुत आसान सा हो जाता, दूध का दूध पानी का पानी हो जाता। पारस, इसमें कोई इतनी रॉकेट साइंस नहीं थी, और ये कोई हमारे लिए नहीं था कि सर हमें इमरान खान को कोई कुर्सी पे बिठाने वाली बात थी। जुडिशियल कमीशन के पास ये काम नहीं था। वो सिर्फ इतना बताना, जुडिशियल कमीशन के जरिए पाकिस्तान की कौम को इतना पता चल जाता कि वो जिसको वोट देते हैं वोट किसको पड़ जाता है, फायदा किसको पहुंच जाता है, उनका वोट कहाँ गायब हो जाता है बीच में। ये सिंपल सी बात है, तो पाकिस्तान के लिए बड़ी आसानी होती है। ये जो आप बात पे फैसले होते हैं ना, ख्वाहिशात पे फैसले नहीं होते। ये अयाज सादिक साहब भी कहते हैं, मसला ये है कि आप लोग साबित ही नहीं कर सके हैं। आप खुद बताइए, क्या किसी आईनी और कानूनी प्लेटफॉर्म पे आपने धांधली साबित की है? आप जो बातें कर रहे हैं वो दुरुस्त है, ये आपने साबित किया है? देखिए, अगर आप जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल है अगर वो काम शुरू कर दे, और ऑलरेडी जो अभी जो कमीशन बना था उसने तो कह दिया है ना कि बेकायदगियां हुई हैं। अब बेकायदगियों का बहाना क्या लेना चाहिए? उसके बाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फैसला करना था। ये जाके हुक्म इम्तनाई ले लेते हैं और ट्रिब्यूनल को काम ही नहीं करने दे रहे हैं। तो ये चीज अगर आप ट्रिब्यूनल को काम करने देते हैं तो अभी तक वो चीजें भी वाज़ेह हो जाती है। और ये तो बड़ा 122 का तो इशू ही नहीं है, वो इतना खुला वो वहां पे धांधली हुई है कि वो इसके पीछे छुपने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? अगर ये इतना खौफजदा क्यों डर रहे हैं? सादिक साहब कह रहे हैं 8,500 वोटों की मजीद बढ़तरी हुई है। मुझे शौकत साहब से ये पूछ के बताएं कि इस NA-122 में एक सवाल सिर्फ कर दूं कि किसी बंदे ने NA-122 पे अभी जब से ये सारा कमीशन बना है किसी ने कोई हुक्म इम्तनाई नहीं लिया, ना कमीशन की फॉर्मेशन के खिलाफ हक रखने के बावजूद स्पीकर साहब जो है वो बड़ी अदालत में गए हैं। ठीक है। और दूसरी बात यह कि कोई ना छुप रहा है ना कोई दौड़ रहा है। तीसरी बात यह है कि अभी तक धांधली का लफ्ज ना कमीशन ने कहा है ना ट्रिब्यूनल ने कहा है। ठीक है। तो मेरी इनसे ये गुजारिश है कि थोड़ा सा सब्र कर लें, ट्रिब्यूनल को फैसला करने दें। बेकायदगियां हुई हैं, नहीं कर सके, इसमें सादिक का क्या कसूर है? मुझे ये बताएं। जब हम लड़ते हैं इलेक्शन, रिटर्निंग अफसर ने दस्तखत करने हैं, वो दस्तखत नहीं करता, मेरा क्या कसूर है? धांधली साबित नहीं कर सके, आप भी तो अपनी जीत साबित नहीं कर सके ना। आप उसमें वोटर है, अभी तक नॉन वेरीफाइड वोट्स का ही मसला पड़ा हुआ है। दस्तखत करना है रिटर्निंग ऑफिसर ने, छोटा सा नहीं वो करता। आप वोटर हैं, आपका क्या कसूर है? मैं कैंडिडेट। इनको मैं तारिक फजल साहब को याद दिलाना चाहता हूँ कि जो इनके वजीर दाखिला है ना, कौमी असेंबली के अंदर कहा था कि 60 से 70 हजार वोट तो जाली निकल आते हैं, लेकिन ये तो हर इलेक्शन में होता है। ठीक से साबित करें ना। बात वही होती है कि सबूतों पे फैसले होते हैं, ख्वाहिशात पे नहीं होते। शायद लतीफ साहब मैं ब्रेक ले लूं, फिर ब्रेक के बाद जरा आपसे बात करेंगे उससे भी कि इस सूरत हाल में जो सिंध में नया इत्तेहाद बन रहा है और जिसके हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि ये अंजुमन बेरोजगारान है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है कि ये सियासी यतीम है। जरा आप उसको कैसे देख रहे हैं, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? ब्रेक के बाद बताइएगा। लेते हैं ब्रेक, देखते रहेगा न्यूज बीट। शायद लतीफ साहब, जो ब्रेक से पहले सवाल था, मैं चाह रही थी जरा इस पे भी आप अपना कमेंट दें कि ये जो एक नया सियासी इत्तेहाद बन रहा है जनरल मुशर्रफ की क़यादत में और जिसके बारे में नून लीग कह रही है कि ये अंजुमन बेरोजगारान है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है कि सारे सियासी यतीम जमा हो रहे हैं, आपको इसमें क्या नजर आ रहा है? कितना बड़ा खतरा है या कितना बड़ा खतरा ये बन सकता है? क्या कोई मजबूत हाथ पीछे है या सिर्फ वक्ती उबाल है? जी नहीं, मैं इस तरह की कोई चीज़ नहीं देख रहा। मेरा ख्याल है कि चूंकि ये सियासत है, इसमें हर एक को हक है इस तरह की कोशिश करना, मगर मुझे कोई ऐसा इनके अंदर ग्रुप ऐसा नज़र नहीं आता जिसके मिलने से कोई ऐसी फोर्स कायम हो सके। और जहाँ तक मैंने देखा है और सुना है इस वक्त तक, अगर इसके पीछे मंतक ये है कि कोई तीसरी फोर्स जन्म ले, तो तीसरी फोर्स तो ऑलरेडी है। इन जो पिछले इलेक्शंस थे इनमें 3 मेन पार्टियां उभर कर सामने आई थी और पहले रवायती तौर पर सिर्फ पीपल्स पार्टी और PMLN हुआ करती थी। तो इस मरतबा आपने देखा कि एक तीसरी फोर्स भी आ गई। तो अगर मंतक ये है कि तीसरी फोर्स मैदान में आनी चाहिए तो तीसरी फोर्स तो मौजूद है। फिर ये जो छोटे छोटे धड़े हैं इनसे हम क्या बनाना चाहते हैं? और अगर ये देखा जा रहा है कि जी इसको PMLN के साथ जो है मिलाना है, तो मैं तो इसको नहीं देखता और ना ही दूर दूर तक कहीं ऐसी चीज
हमें नजर आ रही है। अच्छा शाहिद लतीफ साहब, लेकिन जो सूरत हाल सिंध में है जी, जो सूरत हाल सिंध में आपने देखा, पीपल्स पार्टी एमक्यूएम से भी मिल रही है, फिर पीपल्स पार्टी और फंक्शनल वाले भी आपस में मिल रहे हैं, फिर ये दोनों यानी एमक्यूएम और फंक्शनल जो है वो जनरल मुशर्रफ से भी इनकी मुलाकात हो रही है, और आपको पता है जनरल मुशर्रफ इत्तेहाद बना रहे हैं। तो ये क्या खिचड़ी बन रही है, ये क्या कहानी बन रही है? सब के अपने अपने सियासी मफादात हैं। मेरा ख्याल है जी ये फिलहाल ये काम इसी तरह चलता रहेगा, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि सियासत में हर एक को हक हासिल है। जहां तक एमक्यूएम का ताल्लुक है, आपने देखा कि वो कई मरतबा पीपीपी के साथ बैठे, फिर बाहर हो गए, फिर साथ आए, फिर बाहर हो गए, आजकल फिर साथ बैठने की बात गर्म है। तो ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके अंदर मैं कह सकूं कि जी ये कोई पायदारी वाली बात हो रही है। सियासत है, उसमें एक कोशिश शायद की जा रही है, मगर मैं इस कोशिश के पीछे ना तो कोई बहुत बड़ा हाथ देखता हूं, और ना ही मैं समझता हूं कि ये कोशिश बड़ी ऐसी फॉर्म में नमूदार हो रही है जो दूसरों को थ्रेटन कर सके। ठीक है, इमरान ज़फ़र लगाई साहब, अभी जो बात निकली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम की, तो जरा ये बताइएगा कि ये जो ताज़ा तरीन कुर्बतें हैं आप दोनों के दरमियान और नई मोहब्बत है, इसकी वजह क्या है? क्या सेनेट इलेक्शन है, इंतजामी उमूर है, या सानिया बल्दिया टाउन? देखिए जी, सानिया बल्दिया टाउन की जो वो तो एक अलग चीज़ है, वो तो आपको पता है कोर्ट मैटर है, और जो एमक्यूएम अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपना मौक़िफ़ भी पेश कर चुकी है जी। दूसरी बात यह कि जब भी इलेक्शंस होते हैं, चाहे वो सेनेट हो, चाहे जनरल हो, चाहे बल्दियाती इलेक्शंस हो, दुनिया में कहीं भी, तो इत्तेहाद हमेशा बनते हैं और इत्तेहाद हमेशा टूटते हैं, और ये जमहूरियत का हुस्न है, और ये बहुत अच्छी बात है, खुशाइन बात है पाकिस्तान के लिए, कि डेमोक्रेसी के लिए, कि पॉलिटिकल पार्टीज आपस में बैठ के बात करती हैं और आपस में बैठ के फिर एडजस्टमेंट। अभी आपने एक बात की, आपने कहा एमक्यूएम सानिया बल्दिया टाउन पे अपना मौकफ दे रही है, लेकिन आप लोग अपना मौकफ नहीं दे रहे। देखें, अब जो नई रिपोर्ट आई है, इसके बाद ये जो इंकिशाफात हुए हैं सानिया बल्दिया टाउन के हवाले से, इसके बाद क्या आप नए कुछ इकदामात लेंगे जिम्मेदारों का तयन करने के लिए? अगर पहली रिपोर्ट गलत थी तो क्या ये पता करना आपके लिए जरूरी नहीं है? और अगर अब जैसे कि कहा जा रहा है, कुछ आवाजें आ रही हैं कि ये रिपोर्ट गलत है, तो क्या इसके लिए भी पता करना आपका काम नहीं? देखिए जी, एमक्यूएम की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने उनका कहना था कि जीआईटी की रिपोर्ट के बारे में वो अदालत में जा रहे हैं, और जो पहली जीआईटी बनी थी वो भी अदालत के हुक्म पे बनी थी। ठीक है, अगर उन्होंने सिंध हुकूमत से कोई चीज यानी कि कोई रिक्वेस्ट की या कोई आके बोला कि आप तयन करेंगे कौन सी जीआईटी सही थी या गलत थी, तो सिंध हुकूमत जरूर अपना उसमें एफर्ट डालेगी। आपकी हुकूमत का मसला है, आपकी हुकूमत इन्वॉल्व थी क्या इन चीजों का पता लगाना? आपकी हुकूमत का काम नहीं है? देखिए जी, उस वक्त जो थे हमारे रिटायर्ड जज साहब थे, जुडिशरी उसमें काम कर रही थी जीआईटी पे, और जो अफसरान थे जीआईटी में जो होते हैं वो हर इदारे के अफसरान होते हैं। वो सिंध पुलिस में भी अफसर थे, एक हमारे दूसरे इंटेलिजेंस इदारों के भी अफसर थे। इस तरह मिलकर एक जीआईटी बनती है, सिर्फ सिंध हुकूमत उसका हिस्सा नहीं थी। और प्लस अभी जो जीआईटी बनी है वो उसमें भी दो मुख्तलिफ जीआईटी है, कौन सी सच है? किसको आपकी हुकूमत ओन करेगी? क्योंकि एक सही होगी, एक गलत होगी, तो किसको ओन करेंगे? पारस, ना मैंने वो जीआईटी दोनों थॉरोली इतनी पढ़ी है, ना मैं अभी बैठ के कह सकता हूँ कि कौन सी गलत होगी, कौन सी गलत नहीं। इशू है, बिल्कुल इशू है, बिल्कुल इशू है। लेकिन अगर वो लोग जिनके लोग वहां पे जो शहीद हुए हैं या जिनको वहां पे जलाया गया है, मैं ये नहीं कहता कि क्या हुआ, हुकूमत सिंध अपनी पोजीशन वाजे करे और आप पता लगाएंगे, तो उसके लिए तो रिजवान कुरैशी की जरूरत पड़ेगी ना, वो तो गायब है। रिजवान कुरैशी ने जो स्टेटमेंट्स दी थी वो दी, एमक्यूएम ने फिर उनके क्या उस पर बयान दिए। रिजवान कुरैशी आप तो ऐसे पूछ रही हैं जैसे आपकी हुकूमत है, हुकूमत से ही सवाल करना पड़ता है ना, उनसे भी किए जा रहे हैं। आप मुझसे पूछें हुकूमत, देखिए कोई मामलात ऐसे होते हैं जिसमें हुकूमत सिंध अभी जो ऑपरेशन हो रहा है, ठीक है, ये ऑपरेशन बहुत सेंसिटिव है, ठीक है, काफी इश्यूज ऐसे हैं जो कि हम खुल के मीडिया पे नहीं बता सकते। मैं आपको भी नहीं बता सकता, हो सकता है मैं बंद कमरे में तारिक साहब और मैं बैठ के बात कर लें, या ये वो मीडिया पे आपके वजीर आजम, साबिक वजीर आजम जो राजा परवेज अशरफ साहब थे ना, वो भी थे इन्वॉल्व, लेकिन खबर ये है वो नाम है इसके अंदर। आप रिपोर्ट पढ़े ना, आपने कहा आपने पढ़ी नहीं है रिपोर्ट पूरी। देखिए मैंने पढ़ी है, अब ये मैं नहीं कह रहा कि मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ी, लेकिन उनका ऐसा आप जिस तरह की उनकी इन्वॉल्वमेंट पेश करी है, उन्हें बताया गया कि ये सूबाई मामला है, तो फिर वो इससे पीछे हट गए थे। ये बता दें कि रिजवान कुरैशी जो है वो खबरें ये आ रही हैं कि वो जमानत के बाद वो रिहा हो गया। कैसे रिहा हुआ, किसने रिहा किया, किसने करवाया, ये पता की होगी, किसने कराई, पता लगाना किसका काम है। जब तक वो नहीं होगा तो जिस कोर्ट से जमानत हुई होगी उधर से आप रिहा जाके पूछेंगे कैसे रिहा हुआ। प्रोसिक्यूशन किसका काम है करना? प्रोसिक्यूशन तो सिंध हुकूमत का काम है, लेकिन जमानत देना तो जज साहब ने दी होगी ना जमानत। आप जाके जज साहब से पूछें वो कहाँ गए, जमानत उन्होंने दी होगी। मुकदमा आपने कौन सा बनाया वो बता दें, आपने कहा ना भाई मुकदमा बनाया होगा उस वक्त जो जीआईटी रिपोर्ट होगी उसके मुताबिक मुकदमा बना होगा, नहीं बना होगा उसके बाद दोबारा रिजवान कुरैशी ने जो अगर वहां पे सच या झूठ जो अंदर बोला होगा, दैट्स अ जुडिशरी मैटर। आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे सिंध हुकूमत ने ये सब कुछ किया हुआ है। हुकूमत के जो जिम्मे हैं, जो सवालात बनते हैं, मैं तो वही नहीं, वो आप बताए ना सिंध हुकूमत के जिम्मे क्या बनता है। पहली जीआईटी रिपोर्ट जुडिशरी ने बनवाई। प्रोसिक्यूशन तो हमने तो सिंध हुकूमत ने
विटनेस, हम अब विटनेस प्रोटेक्शन देते हैं, हम अभी तो नहीं किए ना उसने। देखें, सिंध हुकूमत विटनेस प्रोटेक्शन देती है, सिंध हुकूमत प्रोसिक्यूशन में अपने नए लोग भर्ती किए हुए हैं, हम लोगों ने उनको ट्रेन किया हुआ, इससे ज्यादा हम लोग प्रोसिक्यूशन को मजबूत किया हुआ है। थे तो ये मुकदमा उस वक्त बनना चाहिए था ना, ये इंकिशाफात अभी तो नहीं किए जो जेआईटी के हवाले से। उस वक्त भी तो रिटायर जज साहब थे ना, उन्होंने जेआईटी रिपोर्ट का उन्होंने हेड की थी ना, हमने तो नहीं की थी। ठीक है, या सिंध हुकूमत का कोई उसमें बंदा तो नहीं था, या सिंध हुकूमत का कोई उसमें इन्वॉल्वमेंट तो नहीं थी। तारिक फजल चौधरी साहब, हुकूमत दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रही है और जो एपीएस के जो कातिल थे, बच्चों के जो कातिल थे, उनको अंजाम तक पहुंचाना अज़्म है ना आप लोगों का, तो क्या बल्दिया टाउन के जो लोग हैं उनको इंसाफ दिलाने का अज़्म इसमें शामिल नहीं हो सकता है? सर 2 दिन हो गए जेआईटी रिपोर्ट की तफसीलात आए हुए, क्या हो रहा है इस सिलसिले में? बिल्कुल हो सकता है और यकीनन होगा। और प्राइम मिनिस्टर साहब का मैं ज़ाती तौर पे आपको ये बात बता रहा हूँ, जिस तरह आज आपने खुद भी देखा कि आज उस दौरे में भी जो आज उन्होंने इस्लामाबाद में किया, उसमें मैं उनके साथ था, उनका इसके ऊपर बड़ा कंसर्न है। लेकिन बात यह है कि चूँकि ये सूबाई हुकूमत ने ये दोनों GITs बनाई हैं और उसके बाद इनके रिजल्ट्स आए हैं, सूबाई हुकूमत का मेरा मतलब ये है कि ये वाक़या वहाँ पे हुआ है। सूबाई हुकूमत ज़ाहिर है उसके अंदर एक उनका फ्रंट रोल था, उस वक्त भी तहकीकात में भी, प्रोसिक्यूशन की आपने बात की, लगारी साहब ने आपने को मेरा ख्याल है को 25 सवाल पूछे, मैं गिन रहा था, लेकिन एक का भी जवाब इन्होंने नहीं दिया। थोड़ा सा मेरा ख्याल है ही इज नॉट द प्रॉपर मैन। देखे ना, कोई बंदे को उसे तैयारी में आना चाहिए, बड़ा सेंसिटिव मैटर है। मैं वो सही बात है, नहीं बड़ा सेंसिटिव मैटर है। अब ये दहशतगर्दी, इस वाक़े को दहशतगर्दी कहा जा रहा है ना? बिल्कुल कहा जा रहा है। एक्शन प्लान के मुताबिक तो फिर वफाक को इसको देखना चाहिए ना, एक्शन प्लान में है ये बात। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अब ये चूंकि रिपोर्ट आई है, वज़ीर-ए-आज़म साहब ने इसके ऊपर बड़े गहरे कंसर्न का इजहार किया और ये बात अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचेगी। इसको ऐसे नहीं छोड़ा जाएगा। पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में कोई भी शख्स जिसकी जान जाए वो सब बराबर है। APS के बच्चे जो है वो हमारे बच्चे थे, बच्चों के बारे में एक मुख्तलिफ जज्बात होते हैं और वो मैं कहता हूँ कि कबाइल की भी आपस में लड़ाई हो, वैसे भी आपस में दुश्मनियां हो, दुश्मनों के बच्चे भी एक दूसरे के सामने खुले फिरते हैं, उन्हें कभी कोई टारगेट नहीं करता। उसके ऊपर कौम जज्बाती सबसे ज्यादा हुई। लेकिन कोई भी जान अगर जाएगी तो वो बराबर कीमती है, उसके ऊपर ये नहीं है कि उसको छोड़ दें या इसको छोड़ दें। लेकिन आपको पता है कुछ बयान ये क्योंकि इसके ऊपर देखें ना आप, इसको एक सियासी रंग भी दिया जा रहा है। जैसे आज MQM ने जिस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने अपना एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी वो कुछ देर के बाद कर रहे हैं, वो अभी फिर कर रहे हैं। तो बात ये है कि इसे सियासत की नजर नहीं होने दिया जाएगा, हकायक तक बिल्कुल पहुंचा जा रहा है। ठीक है शौकत यूसुफजई साहब, बात अब ये हो ही रही है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो फैसला सुना दिया है। आप लोगों ने MQM के खिलाफ, शीरी मजारी साहिबा कहती हैं कि MQM माफिया है, अल्ताफ हुसैन के खिलाफ मुकदमा दर्ज होना चाहिए। तो कौन सी रिपोर्ट में MQM का नाम है या किस रिपोर्ट में उनको जिम्मेदार करार दिया गया है? क्या ये बातें इंतशार फैलाने वाली नहीं है जो आप लोगों की जानिब से की जा रही है? नहीं, देखें, जिस शख्स का आपने नाम लिया, जो GIT का आपने जिक्र किया, उसमें क्लियर कट लिखा गया है ना, उसमें बताया गया, उसका कोड किया गया, उसके जो बयान उसने दिया है, क्या लिखा है, क्या बताया है उसमें उनका नाम बाकायदा बताए गए हैं। आप अगर वो बाकायदा चैनल्स पे भी चले हैं, उन्होंने नाम कोड किए हैं कि इन लोगों के कहने पे हमने ये किया है। वो बता नहीं दे रहे थे, बताना देने पे ये सब कुछ हुआ। तो देखें, अगर ये वाकया हुआ है और इतना बड़ा वाकया हुआ है और गवर्नमेंट अगर अपने आप को एग्जिस्ट कर रही है और कह रही है कि जी गवर्नमेंट है, तो मेरे ख्याल से भी उस पर खामोश किस लिए रहा जा सकता है? ये सिर्फ कि जी ये तंजीम बहुत बड़ी है, खतरनाक है, फिर हमें नुकसान होगा या पॉलिटिकली नुकसान होगा या जिस्मानी तौर पर, बड़ी अफसोसनाक बात है। मैं तो बड़ा हैरान हूँ, कराची में जो कुछ हो रहा है वो तो छोड़े, थर में जो कुछ हो रहा है उस पर आज तक न वफाकी हुकूमत बोल रही है, न सिंध हुकूमत बोल रही है। ये इनको IDP पे भी कुछ अरसे तक बोलते, IDP भी खामोश हो गया। सारी चीजें ये इंसानियत पता है मसला क्या है सर? मसला ये है निकला है सर, सबूतों पे फैसले होते हैं, सबूतों पे बात होती है। शौकत यूसुफजई साहब देखिए, गवर्नमेंट कहती है, परवेज रशीद साहब कहते हैं, अयाज सादी कहते हैं, आप लोग अदालतों से पहले फैसला सुना देते हैं। जैसे कि शीरी मजारी साहिबा के बयानात हैं, कभी आप खुद अदालत बन जाते हैं, तो सबूत तो आने दें सामने। शीरीन मजारी साहब ने जो बातें की है, उन्होंने ये कहा है कि एक्शन होना चाहिए जी। जिन लोगों के नाम आ गए हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और इसमें क्या, क्यों, किस चीज का खौफ है कि अगर कोई पार्टी होती उनका नाम आता? सर, अल्ताफ हुसैन साहब का नाम आया उस रिपोर्ट में, शीरी मजारी साहब ने कहा अल्ताफ हुसैन के खिलाफ मुकदमा चलाओ। देखिए, जो पार्टी, जिस पार्टी से बंदा पकड़ा गया है और वो इंकशाफात कर रहा है, वो खुलकर कह रहा है, तो मेरे ख्याल से फिर ये तो नहीं हो सकता है ना कि जिस पार्टी का आप नाम ले रहे हैं उस पार्टी का कोई हेड भी होगा। शौकत यूसुफजई साहब, इसका मतलब अगर एक सेकंड PTI का नाम आए तो इमरान खान को गिरफ्तार होना चाहिए, फिर उनके खिलाफ मुकदमा चलना चाहिए।
دیکھیں اگر پی ٹی آئی غلط کام کرتی ہے تو پی ٹی آئی کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. عمران خان سے لے کے سب کو پاکستان میں ہر شہری برابر ہے. اگر عمران خان اگر پی ٹی آئی غلط کام کرے تو عمران خان اسے اون کرے گا کہ ہم اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. سر میں ایک لاسٹ کامنٹ ہو سکتا ہے کہ کراچی میں اتنا بڑا واقعہ ہو لوگوں کی جانے جائے ہم کہیں کہ جی یہ تو بڑا. شاہد لطیف صاحب سے ایک آخری ذرا بات پوچھ لوں, ٹائم کم ہے. شاہد لطیف صاحب ذرا اس چیز کو کلیئر کیجیے گا کہ یہ جے آئی ٹی رپورٹ کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے تو ایم کیو ایم یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے خلاف سازش ہے, اسٹیبلشمنٹ نے سازش کی ہے. سر یہ کون سی اسٹیبلشمنٹ ہے جو ہر کچھ عرصے کے بعد ایم کیو ایم کے خلاف ایک نئی سازش کھڑی کر دیتی ہے؟ یہ سازشیں اور یہ جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کا کیا مقصد ہو سکتا ہے؟ کیوں اسٹیبلشمنٹ ایم کیو ایم کو دیوار سے لگانا چاہے گی؟ ابھی کچھ دیر پہلے ایم کیو ایم کے جو لیڈر ہیں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جرنیل کہاں ہے اور پورے ملک میں مارشل لا لگ جانا چاہیے. فوج کہاں ہے؟ فوج کو بلانے کی بات بھی وہیں سے ہوئی تھی. تو چند دن بعد پھر اس طرح کے بیانات آنے شروع ہو جاتے ہیں. دیکھیں یہ بڑا سنجیدہ اور سنگین معاملہ ہے. اور جس جے آئی ٹی کی آپ بات کر رہے ہیں, ابھی کہا جا رہا تھا کہ ہمیں نہیں معلوم کہ جے آئی ٹی میں کون تھا. جے آئی ٹی میں 4 ایجنسیز تھیں, اس میں پولیس تھی, اس میں رینجرز تھے, اس میں ایف آئی اے اور اس میں آئی بی. تو یہ 4 آئی ایس آئی بھی تھی, اس میں ایم آئی بھی تھی. سر آئی ایس آئی بھی تھی, ایم آئی بھی تھی. آئی ایس آئی جب میں رینجرز کی بات کرتا ہوں تو آپ اس کو آئی ایس آئی انوالو. ایم آئی بھی تھی سر. بات یہ ہے کہ جی شاہد نہیں ایم آئی نہیں تھی. بات یہ ہے کہ جب ایک بیلنس جے آئی ٹی بن گئی تو اب آپ ہر ایک کو الزام مورد الزام ٹھہرانا چاہتے ہیں. پھر آپ کہیں گے جی آئی بی بھی بائس تھی, پھر آپ کہیں گے ایف آئی اے بھی بائس تھی. تو یہ اس طرح کا اٹیک کر دینا کہ جی بس اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہر سازش کے پیچھے ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ غیر ذمہ داری کی بات ہے. اور اب یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ آئی ہے, اس رپورٹ کے اوپر ججمنٹ نہ دیں. یہ کورٹ میں گئی ہے, اس کا ایویڈنس ہونا چاہیے, اس کو اس کے منطقی انجام تک لے جانا چاہیے. تو رپورٹ کی بیس پہ فیصلے نہ سنائیں. میں سمجھتا ہوں کہ رپورٹ آئی ہے, اس کا باقاعدہ ویریفیکیشن ہو اور کورٹ اس کا پھر فیصلہ کرے. ڈیفنس کی طرف سے بھی باقاعدہ ایویڈنس آئے, ان کی طرف سے مزید ایویڈنس آئے, اور واقعی وہ 4 لوگوں کے ذمہ داروں کا تعین ہونا چاہیے, ان کو بیعدہ بیچ میں انجام تک پہنچنا چاہیے اور انصاف ملنا چاہیے. بہت شکریہ آپ کا شاہد لطیف صاحب, شوکت یوسفزئی صاحب, طارق فضل چودھری صاحب اور عمران ظفر لغاری صاحب پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. اپنے ملک کا خیال رکھیے گا. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.